अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स को हम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर हैं। जनाब, खबरें बड़ी इंपॉर्टेंट हैं क्योंकि इमरान खान साहब ने कर दिया है दूध का दूध और पानी का पानी और वाज़ेह तौर पर बता दिया है कि उनकी लीडरशिप में कौन गद्दार है और कौन उनसे वफादार है। तो ये कहानी क्या है, सवाबी जलसे में लाहेअमल का ऐलान क्यों नहीं हुआ, जो मैंने आपको अपना एक तज्जिया दिया था और जो आज इमरान खान साहब की गुफ्तगू है, ये दोनों चीज़ें आप देख लीजिएगा और फिर थोड़ी सी मुझे दाद भी दे दीजिएगा। तो बहरहाल इसके ऊपर थोड़ी बात करते हैं। उसके बाद जी आज एक और आपको बताएंगे कप्तान का विजन, जो उन्होंने अपने दौरे हुकूमत में चीज़ें बेहतर करने के लिए कुछ इकदामात किए थे, उसको ये हुकूमत भी कहीं ना कहीं एक्नॉलेज करने पर मजबूर है। हालांकि उस वक्त ये बयानियां बनाते थे कि ये नाअहल खान है, लेकिन ये कैसा नाअहल खान था कि जिसके मंसूबे जो है अब आप खुद कॉपी कर रहे हैं। तो इसके ऊपर ज़रा तफसील से बात करते हैं। डोनाल्ड ट्रंप साहब ने जी एक अहम फ़ोन किया है और ये राब्ता किससे हुआ है और किस बारे में हुआ है ये भी आपको बताएंगे। और आज मंसूर अली शाह साहब ने एक अहम मुकदमे की समाअत करते हुए कुछ बड़े दिलचस्प रिमार्क्स दिए हैं, तो वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो सबसे पहले जी इमरान खान साहब की बात करेंगे। अडयाला जेल में आज 190 मिलियन पाउंड केस की समाअत हुई और इस समाअत के दौरान इमरान खान साहब के वकला भी गए और सहाफ़ी भी गए। और इस दौरान सहाफ़ी ने ख़ास तौर पर इमरान खान साहब से ये सवाल किया कि जनाब आली, सवाबी जलसे में ऐलान नहीं किया गया किसी तारीख का, ना कोई लॉन्ग मार्च का, तो उसके बाद कारकुन भी बड़े मायूस हुए हैं और क़यादत के ऊपर भी बड़ी तनकीद हुई है। तो जिसके बाद इमरान खान साहब ने वाज़ेह तौर पर ये बात कही कि जो उनकी इस वक्त लीडरशिप बाहर मौजूद है वो पूरा एतमाद करते हैं अपनी इस लीडरशिप के ऊपर। और उन्होंने कहा कि बिल्कुल ये बात दुरुस्त है कि अभी जो लॉन्ग मार्च का ऐलान है या जो उसकी फाइनल डेट है उसकी अनाउंसमेंट मैं खुद करूँगा, ये उन्होंने कहा। और उन्होंने कहा कि आइंदा चंद रोज में ये डेट मैं खुद अनाउंस कर दूंगा। ये भी उन्होंने बताया कि उसकी वजह क्या है जो अभी तक अनाउंस नहीं की। तो उन्होंने कहा कि वो समझते हैं कि प्रॉपर एक तैयारी के साथ ये फाइनल कॉल की जो डेट है अनाउंस की जाए, क्योंकि उसके बाद फिर वापसी का कोई रास्ता नहीं है। क्योंकि उस वक्त फिर हम जब निकलेंगे तो फिर हम अपने मुतालबात को मंजूर कराए बगैर वापस नहीं जाएंगे, ये इमरान खान साहब ने कहा। इसलिए इमरान खान साहब ने कहा है कि मैंने अभी उसमें थोड़ा वक्त ज़रूर लिया हुआ है, लेकिन ये इतना ज़्यादा वक्त नहीं है, लेकिन ये वक्त सिर्फ तैयारी के लिए है। और इमरान खान साहब कहते हैं कि जब ये फाइनल कॉल दी जाएगी तो फिर उस वक्त इमरान खान साहब के जितने भी MPAs, MNAs, टिकट होल्डर्स, सूबाई अहदेदार और जो शहरों के ज़िलाई अहदेदार वगैरह, ये सब उस वक्त तक मोबिलाइज करें लोगों को और फिर इकट्ठे एक साथ जो है उस दिन जिस दिन इमरान खान साहब डेट अनाउंस करेंगे तो फिर एक लॉन्ग मार्च होगा। और इमरान खान साहब के आज के स्टेटमेंट से तो ये भी नजर आ रहा है कि इसका मतलब है कि धरना भी होगा, क्योंकि इमरान खान साहब ने वाज़ेह तौर पर यह कहा है कि फिर हम उस वक्त तक वापस नहीं जाएंगे जब तक कि हमारे मुतालबात मंजूर ना हो। और मुतालबात उन्होंने 3 मुतालबात जो हैं वो दोहराए हैं। पहला उन्होंने कहा है कि मुल्क में आइन की बहाली, दूसरा उन्होंने कहा है कि जो उनका मैंडेट चोरी किया गया है वो वापस किया जाए, और तीसरा तमाम सियासी कैदियों की रिहाई। तो ये 3 मुतालबात जो बहुत शुरू में भी इमरान खान साहब कहते थे, ये मुतालबात 3 उन्होंने दोबारा से दोहरा दिए हैं। और उनका कहना है कि जब तक ये तीनों काम नहीं होंगे फिर हम वापस नहीं लौटेंगे। तो ये वाज़ेह तौर पर आज इमरान खान साहब ने अपना जो लाहेअमल है वो बताया है। लेकिन इससे जो एक बड़ा अहम मामला मसला हल हुआ है वो ये कि जो मौजूदा लीडरशिप के ऊपर एक तनकीद बहुत ज़्यादा हो रही थी और बहुत से लोग इस बात को डाउट कर रहे थे कि शायद ये लोग अपने तौर पर ही प्लान बदल लेते हैं और इमरान खान साहब की हिदायत के मुताबिक नहीं चलते। और इमरान खान साहब ने अगर उन्हें कोई एक स्ट्रैटेजी दी है तो वो उसको फॉलो नहीं करते और अपने तौर पर ही बाहर चीज़ें जो हैं वो मैनेज कर लेते हैं, और इसलिए कि ये कॉम्प्रोमाइज्ड लीडरशिप है। तो ये सारी जो एक गुफ्तगू हो रही थी पिछले 2-3 दिन से सोशल मीडिया के ऊपर और अदरवाइज भी एक नैरेटिव ये होता है, तो इसके ऊपर आज इमरान खान साहब ने वाज़ेह तौर पर ये एक अपना स्टेटमेंट दिया है कि इस क़यादत के ऊपर उन्हें पूरा एतमाद है। अब ये सहाफ़ी के थ्रू भी आ चुकी है गुफ्तगू बाहर और ख़ुद सलमान अकरम राजा साहब ने भी ट्वीट किए हैं और उन्होंने भी ये कहा है कि ये नामुमकिन है कि इमरान खान साहब हमें कोई हिदायत दें या हमें किसी चीज़ का पाबंद करें और हम उस चीज़ से इनहराफ करें, ये मुमकिन ही नहीं है। अच्छा, एक बात जो मैंने अपने सवाबी जलसे के दिन जो अपना व्लॉग किया था उसमें आपके साथ तज्जिया शेयर किया था, तो मैंने आपसे एक बात कही थी, आपको याद होगा कि कारकुन अपनी जगह मायूस हैं और उनकी मायूसी बिल्कुल बजा है अपनी जगह पे, वो ठीक है क्योंकि वो समझ रहे थे कि आज जाएंगे कोई डेट लेके आएंगे, वो नहीं मिली।
لیکن میں نے ایک چیز آپ کو کہی تھی، میں نے بھی یہی بات کہی تھی کہ یہ ممکن نہیں لگتا کہ عمران خان صاحب کوئی ڈیٹ انہیں دے کے بھیجیں اور وہ اتنی بڑی ڈنڈی مار جائیں کہ باہر آ کے ڈیٹ اناؤنس نہ کریں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اب عمران خان صاحب کے پاس پہنچتا ہے اخبار بھی، اور دوبارہ سے لوگوں کی ملاقاتیں شروع ہو چکی ہیں، صحافی اندر جاتے ہیں، اگلی کسی پیشی پہ عمران خان صاحب واضح کہہ دیں گے، بلکہ کان پکڑوا دیں گے۔ آپ میرے الفاظ دیکھ لیجئے، میں نے کہا تھا لیڈرشپ کو مرغا بنوا دیں گے اگر انہوں نے ایک ڈیٹ اناؤنس کی اور جا کے لیڈرشپ جو ہے وہ باہر ڈیٹ اناؤنس نہ کرے۔ یہ میں نے آپ سے بات کہی تھی۔ تو عمران خان صاحب کو اب اخبارات ملتے ہیں، انہیں پتہ ہے کہ ثوابی جلسے میں کس نے کیا کہا ہے اور کوئی ڈیٹ اناؤنس نہیں ہوئی ہے، تو یہ بات انہیں پتہ ہوگی۔ تو ایسا ممکن نہیں ہے کہ عمران خان صاحب ڈیٹ دے کے بھیجیں اور جو آپ کی قیادت ہے باہر آ کے وہ ڈیٹ نہ دے۔ تو یہی بات آج سلمان اکرم رضا صاحب نے بھی اپنے ٹویٹ میں کی، اور عمران خان صاحب کی گفتگو سے بھی یہی بات عیاں ہو رہی ہے کہ اس کا مطلب ہے کہ اگر ڈیٹ نہیں دی گئی تو وہ پھر عمران خان کی طرف سے نہیں دی گئی۔ اگر اس سے آپ کا دل ٹوٹا ہے یا آپ کو اس ساری صورتحال پر یہ تشویش ہو رہی ہے کہ کہیں کوئی بات چیت چل رہی ہے، تو پھر اس کا ذمہ دار خود عمران خان ہے اگر انہوں نے ڈیٹ نہیں دی ہے، یا اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ کوئی کسی چیز کا انتظار ہو رہا ہے، تو وہ پھر جو کچھ بھی ہے وہ آپ اس کے براہ راست ذمہ دار عمران خان کو ٹھہرا سکتے ہیں۔ لیڈرشپ نے وہی چیز فالو کی ہے جو عمران خان صاحب نے ان کو پلان دے کے بھیجا تھا۔ تو یہ تو ایک چیز کلیئر ہوئی ہے، اور یہ عمران خان صاحب نے خود کلیئر کر دی ہے۔ اب اس کے بعد ظاہر ہے کہ سوشل میڈیا پر اب جو ایک طوفان اٹھا ہوا تھا اس کو سب لوگ ایڈریس کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ جی بالکل یہ جو چیزیں جس طرح سے ہو رہی تھیں، دیکھیے آپ اپنی لیڈرشپ کے خلاف ہو جاتے ہیں، تو الٹیمیٹلی تو اسی لیڈرشپ نے ہی گراؤنڈ میں نکلنا ہے اور لوگوں کو بھی نکالنا ہے، تو ان کو آپ کانٹروورشل نہ کریں، ان کے اوپر آپ اعتماد رکھیں وغیرہ وغیرہ۔ تو وہ ایک ڈیمیج کنٹرول جو ہے وہ اس وقت پی ٹی آئی کی طرف سے کیا جا رہا ہے، جو کہ ہمیں نظر آ رہا ہے۔ بہرحال عمران خان صاحب کی سٹیٹمنٹ سننے کے بعد میرا خیال ہے کہ جو ان کے کارکن ہیں وہ کافی شانت ہو جائیں گے اور اب وہ فردر شاید اس کے اوپر تنقید نہ کریں۔ بہرحال عمران خان صاحب نے واضح طور پر یہ تمام چیزیں جو ہیں اب وہ کہہ دی ہیں۔ البتہ یہ بات یاد رکھیے کہ عمران خان صاحب بار بار تیاری کے حوالے سے بات کریں۔ اب یہ ایک اپنی طور پہ یہ سوال ضرور ہے کہ عمران خان صاحب جب یہ کہتے ہیں کہ پوری تیاری کے ساتھ نکلیں گے تو اس سے ان کا مطلب کیا ہے؟ کیا وہ اس بات کو انشور کرنا چاہ رہے ہیں کہ جب انہیں اس بات کی گارنٹی ہو جائے کہ جی اتنے لوگ نکل آئیں گے تو پھر وہ ایک ڈیٹ اناؤنس کریں گے؟ یا بیسکلی عمران خان صاحب اس طرف جانا ہی نہیں چاہتے، وہ صرف ایک ڈراوا دینا چاہتے ہیں کہ بار بار وہ سسٹم کو چیلنج کرتے ہیں اور کہتے ہیں بس میں دینے والا ہوں، بس میں اب کال دینے والا ہوں، اب دیکھنا کیا؟ تو ان کے ساتھ کوئی نروز کے ساتھ کھیل رہے ہیں بار بار اس طرح کی وہ ایک اناؤنسمنٹ جب کرتے ہیں تو یہ اپنے آپ میں بھی ایک سوال ہے کہ عمران خان صاحب کے مائنڈ میں کیا چل رہا ہے، کیونکہ اس بات کی گارنٹی تو کیسے عمران خان کو کوئی دے گا جا کے کہ جی اتنے لوگ نکل آئیں گے یا نہیں نکلیں گے؟ یہ تو ایک رف ایسٹیمیشن ہو سکتا ہے، لیکن کہ وہ ہر کوئی بتا دے کہ جی میں ہر ایم پی اے بتا دے میں اتنے بندے لے آؤں گا یا اس طرح سے ہوگا، تو ایک رف ایسٹیمیشن آپ کر سکتے ہیں، لیکن ان ریالٹی اس دن کتنے لوگ نکل پائیں یا نہ نکل پائیں یہ ایک حتمی طور پر تو کوئی بھی اس بات کا اندازہ نہیں لگا سکتا۔ تو بہرحال اس سے یہ بھی ایک تاثر ذہن میں آتا ہے کہ شاید عمران خان صاحب کچھ مزید وقت دے دیتے ہیں سسٹم کو، پھر مزید ان کے اوپر پریشر بڑھاتے ہیں، تو ایک نروس کی گیم ہے جو عمران خان صاحب کھیل رہے ہیں، اور دیکھتے ہیں کہ وہ اس میں کتنے کامیاب ہوتے ہیں۔ ابھی تک تو انہوں نے اس حکومت پر، اس سسٹم کے اوپر اس حد تک تو پریشر رکھا ہے کہ ظاہر انہیں اس چیز کا خوف ہے کہ عمران خان صاحب کال نہ دے دیں، احتجاج نہ شروع ہو جائے، ملک گیر احتجاج نہ شروع ہو جائے، تو کس طرح سے چیزیں سنبھالی جائیں گی، جہاں ان پہ ایک انٹرنیشنلی پریشر آ رہا ہے، اوپر سے اگر ملک کے اندر حالات جو ہیں وہ اس طرح سے ہو گئے کہ لوگ جو ہیں وہ بڑی تعداد میں سڑکوں پر آ گئے، تو پھر اس صورت میں اس حکومت کے لیے بہت مشکل ہو جائے گا کہ وہ اس ساری چیز کو کیسے سنبھالے۔ تو یہ بہرحال اپنی جگہ چیز ہے۔ بہرحال عمران خان صاحب کا جو ایک فائٹنگ ایک پلاننگ ہے وہ تو اپنی جگہ ہے، لیکن عمران خان صاحب کی انتظامی جو ایک صلاحیت ہے، یا اس سے آپ کہہ لیں کہ جو ان کا ایک ویژن ہے، اس سے یہ حکومت کتنی امپریس ہے، اس کا ایک جو ہمیں مظہر ملتا ہے وہ اس طرح بھی ملتا ہے کہ وہ حکومت جو عمران خان صاحب کے دور میں انہیں کہتی تھی کہ یہ نااہل خان ہے اور انہوں نے ملک خراب کر دیا، برباد کر دیا، کوئی چیز بہتر نہیں ہو سکی وغیرہ وغیرہ، تو یہ ایک نیریٹو ہم اس وقت دیکھا کرتے تھے عمران خان صاحب کے دور میں۔ آج انصار عباسی صاحب کی ایک سٹوری ہے جو انہوں نے کی ہے، اور اس سٹوری کے مطابق عمران خان صاحب کے ویژن کے مطابق بیوروکریسی میں اصلاحات پر غور کیا جا رہا ہے، اور اس سلسلے میں
हुकूमत जो एक स्ट्रैटेजी या जो प्लानिंग या निकात जिनके ऊपर गौर कर रही है वो हैं जो इमरान खान साहब ने बेसिकली स्टार्ट किए थे। इमरान खान साहब के दौर में सिविल सर्विस में इस्लाहात के हवाले से एक बाकायदा टास्क फोर्स तश्कील दी गई थी जो डॉक्टर इशरत हुसैन साहब की जो सरबराही है उसमें दी गई थी, और इस टास्क फोर्स ने काफ़ी ज़्यादा होमवर्क किया था और इस होमवर्क के तौर पर उन्होंने कोई 68 मीटिंग्स 68 मीटिंग्स की थी, मुशावरत की, 3000 से ज़ायद लोगों से उन्होंने मुशावरत की थी, मुख्तलिफ जो इस शोबे से वाबस्ता लोग थे, स्टेक होल्डर्स थे, और इस तरह से उन्होंने एक पूरा कॉम्प्रिहेंसिव प्लान तैयार करके रखा था कि किस तरह से ब्यूरोक्रेसी को बेहतर किया जा सकता है। और उसमें उन्होंने बहुत सारी फिर सजेशंस भी उसमें तैयार करके रिपोर्ट में तैयार की थी, और वो सजेशंस जो थी उसमें कई चीज़ें थी, जैसे कि CSS के इम्तिहानात के तब्दीली उसमें जो तरीक़ाकार में वो भी सजेस्ट की गई थी। फिर ये भी तय किया गया था कि जो जितनी भी तरक्की वगैरह है ये कारकर्दगी की बुनियाद पर हो, और फिर इसके साथ साथ जो सरकारी इदारे हैं उनकी तंजीम नौ की जाए। ये भी इसमें सजेस्ट किया गया था कि जो 20 साल की उम्र के ब्यूरोक्रेट हैं अगर वो अब उतना अच्छा परफॉर्म नहीं कर रहे तो इस बात का भी इख्तियार हो सके कि उन्हें रिटायर किया जा सके, और मुद्दत मुलाजमत उनकी 20 साल हो चुकी हो, कारकर्दगी अब मजीद नहीं वो दिखा रहे, तो फिर उनको रिटायर भी किया जा सके। ज़ाहिर है कि उसके जो कोई कंपनसेशन होगी वो उनको दे दिला के फारिग किया जा सके। इस तरह नए लोगों के लिए रास्ता भी खुलता है, और जो ऐसे सफ़ेद हाथी जो कि इदारों पर सरकारी काम के मामलात में बोझ बने हुए होते हैं, काम करने भी नहीं दे रहे होते, तो इस तरह की चीज़ों से जो है वो अवॉइड किया जा सकता है। ये सारा जो प्लान था ये बड़ा कॉम्प्रिहेंसिव प्लान था, लेकिन जब PDM की उस वक्त हुकूमत आई थी तो उन्होंने इस प्लान को कलअदम करार दे दिया था और इन्होंने इस प्लान के ऊपर अमल दरामद नहीं करने दिया था। बाद में जो सूरत हाल है वो फिर ये कि सारी चीज़ें जैसे पहले चल रही थी वैसे ही चलती रही और ब्यूरोक्रेसी की वही सिचुएशन रही। अब अंसार अब्बासी साहब के बकौल यही जो प्लान है इसको दोबारा से टेबल पर रख लिया गया, इस पे गौर व फिक्र किया जा रहा है और इससे ब्यूरोक्रेसी में इस्लाहात की मदद के तौर पर इस रिपोर्ट को जो है वो कंसीडर किया जा रहा है। तो इससे आप अंदाज़ा लगा लें कि ये कहा तो जाता है, तनकीद होती है कि जिन्होंने कुछ नहीं किया था, लेकिन बहुत सारी चीज़ें पाइपलाइन में थी, बहुत सारी चीज़ों पे वर्कआउट हो चुका था, कुछ चीज़ों पे अमल दरामद भी इवन हो चुका था, लेकिन अल्टीमेटली जब गवर्नमेंट चली गई तो फिर कुछ प्लान्स जो थे वो इम्प्लीमेंट नहीं हो सके थे। लेकिन उसके बावजूद भी आप देख लें, आज ये सेहत कार्ड का मामला है, ये इमरान खान साहब का एक ऐसा प्लान था जिसको अब ये खुद भी सोच रहे होते हैं कि हम कैसे कॉपी करें, अभी तक कर नहीं सकें बल्कि इन्होंने तो बंद किया था आके। और कई और ऐसे प्रोजेक्ट्स हैं किसान कार्ड वगैरह टाइप के जो इमरान खान साहब ने किए थे। खैर ये तो कुछ प्रोजेक्ट्स इनमें से ऐसे भी हैं जो PMLN की हुकूमत में भी चलते रहे हैं और उसको आगे कंटिन्यू किया गया है। बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम शुरू जब किया गया था पीपल्स पार्टी के दौरे हुकूमत में, तो उसको हर आने वाली गवर्नमेंट ने जो है वो आगे बढ़ाया था। PMLN ने भी उसको चलाया और फिर इमरान खान साहब के दौरे हुकूमत में एहसास के अंडर उसको और वसी कर दिया गया था। तो इस तरह कई प्रोजेक्ट ऐसे थे जो पहले चल रहे थे उनको बेहतर भी किया गया, कुछ नए प्रोजेक्ट भी लेके आए, और कुछ जो इस्लाहाती प्रोग्राम था उसके ऊपर इमरान खान साहब की जो टीम्स थी वो मुख्तलिफ काम कर रही थी, लेकिन फिर बीच में उनकी गवर्नमेंट जो है वो टॉपल हो गई, जिसकी वजह से बहुत सारे काम जो थे उन पे इम्प्लीमेंट नहीं हो सका था। तो बहरहाल ये सारी सूरत हाल है। दूसरी तरफ इस हुकूमत ने क्या किया, इस हुकूमत ने सिर्फ मैस क्रिएट किया। इस हुकूमत ने आके जिस तरीके से अदलिया में एक अजीब गुंजल डाल दिए हैं कि हर चीज़ के ऊपर एक कन्फ्यूजन बरकरार है, किसी को कुछ समझ नहीं आ रही, पेचीदगी हो चुकी है। मिसाल के तौर पर हर दूसरे दिन अब सुप्रीम कोर्ट में ये सवाल उठाया जाता है कि ये मामला अब कौन सा बेंच सुनेगा जी, इसमें तो आइन का अब मामला आ गया है, आइन की कोई शिक आ गई है, आइन का कोई हवाला आ गया है, तो अब इसकी तशरीह कौन करेगा जी। अब क्या दोबारा उसके लिए पहले आइनी बेंच बैठेगा, उसके बाद उस पार्ट का जो है जाके हिस्सा जो है वो वहाँ जाके समात होगा। तो ये एक अजीब सा जो इन्होंने अमेंडमेंट की है जिसकी खुद इन्हें समझ नहीं है और जिसकी वजह से एक अजीब व गरीब खला पैदा हो गया पूरे आपके अदालती आइनी इस्लाहाती निज़ाम में। अब आज भी एक केस के दौरान इसी तरह से हुआ और जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने फिर बाकायदा ये सवाल भी उठाया कि अब हम क्या फिर गैर आइनी बेंच हैं जब तक कि आइनी बेंच नहीं अब बैठा हुआ तो हम क्या गैर आइनी बेंच हैं। अब ये जो मामला बीच में आ गया है ये क्या हमारे जैसा गैर आइनी बेंच जो है वो ये सुन ले। तो वो एक तरह से टॉन्ट भी कर रहे थे इसमें और इस मसले को उजागर भी कर रहे थे कि अब जी ये आपका बार बार सवाल उठेगा और हर मुकदमे में इस किस्म की पेचीदगी होगी। तो ये जो सारी चीज़ है इसके ऊपर जस्टिस आयशा मलिक साहिबा ने भी बल्कि बात की कि
اس کو ہم غیر آئینی بینچ تو خیر نہیں کہہ سکتے، لیکن منصور علی شاہ صاحب نے کہا کہ پھر اس کا مطلب ہے ہم اس کا بھی معاملے کا فیصلہ کر دیتے ہیں، کل کو نظر ثانی آئے گی وہ بھی ہم ہی سنیں گے، اور اگر ہم پہ کسی نے اعتراض کیا کہ جی آپ نے یہ کیوں سنا، آپ تو غیر آئینی بینچ ہیں یعنی آئینی بینچ نہیں ہیں، تو پھر ہم کہہ دیں گے کہ بھی ہم ہی آئینی بینچ ہیں، ہم سن لیں گے۔ تو ایک عجیب سی کنفیوژن جو ہے وہ عدلیہ محسوس کر رہی ہے اس ساری صورتحال کے اوپر۔ تو یہ ان لوگوں کی اہلیت کی ایک چھوٹی سی نشانی ہے کہ آپ دیکھ لیں کہ انہوں نے جو ترمیم کی ہے اس کی وجہ سے کس قدر کنفیوژن جو ہے وہ پیدا ہو چکی ہے، اور انہیں خود نہیں پتا کہ اس کو کیسے سالو کرنا ہے۔ جب سے یہ آئینی ترمیم کی ہے ایک عجیب کیوس ہو چکا ہے عدالت میں، سپریم کورٹ میں خاص طور پر دو چیف جسٹس بٹھا دیے ہیں، عجیب و غریب تقسیم کر دی ہے آئینی بینچز کی اور غیر آئینی بینچز کی، اور پھر جو ایک سینیورٹی کا اصول ہے اس کو جس طرح سے پامال کیا گیا، پریکٹس اینڈ پروسیجر کی دو کمیٹیاں بن گئی ہیں، تو وہ ایک عجیب و غریب صورتحال بن گئی ہے جس نے کافی زیادہ اس عدالتی بحران کو میرا خیال ہے اور برا کر دیا، گہرا کر دیا ہے۔ بہرحال جی تھوڑا سا ایک میں پوائنٹ صرف اور اس میں ایڈ اپ کر دوں کہ آج جو یہ خبر دیکھ رہی تھی بڑی امپورٹنٹ، ویسے یہ میرے خیال ہے کل کی خبر ہے لیکن یہ آج کافی زیادہ ہائی لائٹ ہوئی ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے انہوں نے روسی صدر ولادیمیر پوتن کو ضرور رابطہ کیا ہے، اور انہوں نے یہ بڑا اہم یہ رابطہ تھا کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ ہمیشہ امریکہ اور رشیا کو ایک متحارب گروپ کے طور پر دیکھا جاتا ہے کہ جیسے ایک دوسرے کے خلاف ہے، لیکن یہ رابطہ انہوں نے حلف اٹھانے سے پہلے کیا، اور اس میں انہوں نے دو طرفہ جو معاملات ہیں اس کے اوپر بات چیت بھی کی ہے، اور خاص طور پر جو یوکرین کی وار ایک چل رہی ہے کافی سالوں سے اس کو بھی انہوں نے کہا ہے کہ اس کا کوئی ہمیں حل نکالنا ہوگا۔ تو ٹرمپ نے اپنے اقتدار سنبھالنے سے پہلے یہ بات کی ہے کہ وہ جنگوں کا خاتمہ چاہتے ہیں، تو لگتا ہے کہ وہ ابھی حلف اٹھانے سے پہلے اس سلسلے میں کافی پیش رفت بھی کر رہے ہیں، اور اس سلسلے میں کوئی اپنا ہوم ورک اور پورا ایک پراپر جو پلان ہے اس کو ایگزیکیوٹ کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں، اور اسی سلسلے میں یہ ایک بڑا قدم ہے جو انہوں نے اٹھایا ہے کہ انہوں نے ولادیمیر پوتن سے جو رابطہ کیا ہے۔ اس سے بظاہر لگتا ہے یہ آپ کو وار کا یاد ہی ہوگا، یہ وہ ٹائم تھا جب عمران خان صاحب جو تھے رشیا گئے تھے، اور اس کے بعد رشیا نے وہاں پہ اچانک سے جس طریقے سے سارا جو معاملہ تھا وہ کیا، تو یہ جو ساری چیز تھی اس کے بعد پھر کافی پریشر بھی آیا عمران خان صاحب کی گورنمنٹ کے اوپر۔ تو اب بہرحال اس چیز کو عمران خان صاحب کو تو جو بھگتنا پڑا وہ کرنا ہی پڑا، لیکن یہاں پر اب یہ ہے کہ ریئلائزیشن امریکہ میں بھی ہے اس چیز کی کہ ہم بہت ساری بیکار کی جنگوں میں خود کو الجھائے رکھتے ہیں، جس کی وجہ سے جو ہمارے اپنے شہری ہیں ان تک بہت ساری چیزیں جو ہم اور بہتر کر کے پہنچا سکتے ہیں وہ نہیں ہوتا۔ تو انہوں نے اب ان جنگوں سے خود کو کہیں نہ کہیں کسی فاصلے پر کرنے کا ضرور سوچا ہے۔ دیکھتے ہیں اس پہ کتنا عمل درآمد ہو سکتا ہے، کیونکہ یہ بھی خبریں آ رہی ہیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ کے اگینسٹ بھی ود ان دا اسٹیٹ ایک جو پاورز ہیں وہ یہ سوچ رہی ہیں کہ یہ تو بالکل ہی ہماری پالیسی کو الٹ پلٹ کرنے چل پڑا ہے بندہ، تو اس کے ساتھ کیسے ڈیل کیا جائے۔ تو وہاں پہ بھی مخالفت اور رکاوٹیں تو ہوں گی ان کی، ایسا نہیں ہے کہ سب کچھ بڑا ایزی ہوگا، لیکن لیٹس سی کہ وہ کتنا اس کو امپلیمنٹ کر سکتے ہیں۔ ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں، اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔